मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे अहम मुद्दा यकीनी तौर पे 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के हवाले से ही रहेगा, जिस पे हुकूमत अभी तक कोशिश कर रही है कि मौलाना को मनाया जा सके, लेकिन हुकूमत का जो मिशन मनाओ मौलाना है वो ताहाल कामयाब नहीं हो सका। सो मच सो कि पीटीआई से आज एक बार फिर मुलाकात के बाद और पीटीआई के घर का खाना खाने के बाद मौलाना ने एक तरह से लाल झंडी दिखा दी हुकूमत को और कहा कि जो हुकूमत का मुसव्विदा है इसको तो हम तस्लीम करते ही नहीं है, यानी कि एक तरह से साफ इनकार कर दिया है, लाल झंडी दिखा दी है मौलाना फजलुर रहमान साहब ने फ़िलहाल इस वक्त तक हुकूमत को। तो क्या ये हुकूमत का जो मिशन मनाओ मौलाना है ये नाकाम हो रहा है? मौलाना साहब क्या अपने उसूल पे डट गए हैं या JUIFA की तरफ से किसी डू मोर का मुतालबा हो सकता है? और अगर हुकूमत किसी डू मोर को तस्लीम कर ले तो क्या JUIFA के वोट उसके पलड़े में डाले जा सकते हैं? दूसरा अहम इसी हवाले से मामला ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जी जो अभी मीडिया पे रिलीज़ हुआ है मुसव्विदा वो कच्चा मुसव्विदा है, कच्चा मुसव्विदा, पक्का मुसव्विदा, लेकिन असल मुसव्विदा कहाँ है? मौलाना फजलुर रहमान ने भी आज फिर एक बार हुकूमत से यही शिकायत की है कि मुसव्विदा आप चंद को दे रहे हैं, चंद को नहीं दे रहे। ये तमाशा क्या है, ये खेल क्या है? आप इस खेल को ख़त्म कीजिए और बराह रास्त आवाम के सामने, सियासी जमातों के सामने, पार्लियामान के सामने एक मुसव्विदा लेके आइए कि आप चाहते क्या हैं। इस मुसव्विदे में एक रिपोर्टेडली जिसको हुकूमत ने भी अब तस्लीम कर लिया है कि मिलिट्री कोर्ट कायम करने की एक तजवीज़ थी, जिससे हुकूमत ने कहा है कि नून लीग भी इत्तेफाक नहीं करती, मौलाना भी इत्तेफाक नहीं करते और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो इसकी तो अभी हाल ही में PTI ने इसकी मुखालिफत नई शुरू कर दी है, वगरना जब PTI अपने हुकूमत में थी तो उन्हीं के दौरे हुकूमत में मिलिट्री कोर्ट्स में कोई 25-26 सिविलियंस का ट्रायल हुआ भी था। हुकूमत का इल्ज़ाम आज ये भी रहा कि PTI इस आईनी तरमीम को वोट देने के बदले NRO चाहती है। इसका एक सबूत दिया हुकूमत ने अली मोहम्मद ख़ान की आज की एक मीडिया टॉक, जहाँ पे अली मोहम्मद ख़ान ये कहते हुए पाए गए कि पहले PTI के बानी को रिहा किया जाए, उसके बाद हम आईनी तरमीम के बारे में कुछ बात करेंगे, कुछ सोचेंगे। तो क्या वाकई PTI वोट देने को तैयार है? ख्वाजा आसिफ ने पहले भी कहा कि जी PTI तरमीम को वोट देने को तैयार है, लेकिन वो दिसंबर तक का वक्त मांग रहे हैं। तो क्या PTI इस तरमीम को वोट देने के बदले में कोई NRO चाहती है? PTI से ये सवाल करेंगे। दूसरा, नून लीग को ताना मिला था अभी चंद दिन पहले बजुबान फैसल वाडा कि जी निकम्मी और नाअहल हुकूमत है। ये ताना नून लीग की हुकूमत के लिए कहाँ से आया जो बज़बान फैसल वाडा दिया गया? और क्या आईनी तरमीम मंजूर करवाने में हुकूमत कामयाब हो जाएगी और अपने आप को अहल और कारआमद साबित करने में कामयाब हो जाएगी? एक और फरीक अहम इसमें पीपल्स पार्टी है। पीपल्स पार्टी पे बहुत तनक़ीद हो रही है कि इस किस्म की मुतनाज़िया 26 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को पीपल्स पार्टी कैसे ला सकती है, जो कि ख़ुद आइन को तश्कील देने वालों में शामिल है। ये सवाल हमने भी अपने पुराने प्रोग्राम्स में पीपल्स पार्टी के सामने रखा था। तो क्या 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से इस मामले में पीपल्स पार्टी कोयलों की दुकानदारी कर रही है, कोयलों की तिजारत कर रही है? ये मुद्दात, ये सवालात और दीगर कई अहम सवालात हैं जिनके जवाब आज प्रोग्राम में लेने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MNA हैं और चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के फोकल पर्सन भी हैं शाहिद खटक साहब। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब, JUIFA के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं और मुस्लिम लीग नून से भी मरकजी सरकर्दा रहनुमा अली गौहर बलोच साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। सेंटर कामरान साहब, आई स्टार्ट विद यू। क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है सर? सर, सवाल आपसे ये होगा कि क्या मौलाना फजलुर रहमान किसी उसूल पे डट गए हैं या JUIFA की तरफ से हुकूमत के साथ या PTI के साथ किसी डू मोर का कोई मुतालबा है? क्योंकि आज बानी PTI इमरान खान से जब अडियाला जेल में सवाल किया कुछ सहाफ़ियों ने कि जी मौलाना के किरदार को आप कैसे देखते हैं, तो रिपोर्टेडली इमरान खान ने पहले तो एक मशकूक जेस्चर दिया और फिर कहा कि जी मैं इस पर कुछ नहीं कह सकता। यानी कि इमरान खान को अभी तक मौलाना पे कुछ एतमाद नहीं है या मुकम्मल एतमाद नहीं है। तो क्या फरमाएंगे सर इस हवाले से आप?
دیکھیے فرض کریں کہ علی گور میرا بھائی ہے، وہ آپ کے ساتھ بیٹھے، اگر وہ میرے بارے میں کوئی رائے رکھتا ہے، بھلے وہ نیگیٹو بھی ہو، تو اس کو وہ رائے رکھنے کا تو حق ہے. یہ تو اس کا ایک اینگل ہو گیا. اب دوسرا اینگل اس کا یہ ہو جاتا ہے کہ جان بوجھ کے بھی ایسی باتیں رپورٹ کی جاتی ہیں. اس وقت تو سب کو پتا ہے کہ اگر مولانا نہ ڈٹتا تو شاید باقی تو کوئی ڈٹنے والا موجود تھا ہی نہیں. کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ جو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتا. تو یہ پاؤں پہ جو کھڑا ہونے کا کام کیا ہے وہ مولانا نے ہی کیا ہے. اور یعنی کہ آپ پی ٹی آئی کو بھی سمجھتے ہیں کہ وہ ڈٹی نہیں ہے، کہیں نہ کہیں کچھ فلیکسیبلٹی، کچھ ہل جل ہے. ان کے دیکھیے ہمارے ایک بندہ اپنی جگہ سے نہیں ہلا. ہم بہت تھوڑے ہیں، 8 لوگ جو ہے نیشنل اسمبلی میں اور 5 لوگ جو ہے ہم سینٹ میں. کسی ایک فرد کے بارے میں آپ نے سنا کہ اس کو کوئی پرابلم تھا کہ گورنمنٹ کے ہاتھ میں چلا گیا، کسی پارٹی کے ڈسپلن سے نکل گیا؟ ممکن نہیں تھی یہ بات. تو جب اتنی چھوٹی سی پارٹی بظاہر جو ہے وہ اس کا کوئی شخص جو ہے، تو پی ٹی آئی میں آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ کہیں پھسلے ہیں، کچھ ہوا ہے؟ کیونکہ خواجہ آصف نے بھی دعویٰ کیا ہے کہ یہ ووٹ دینے کو تیار ہیں پی ٹی آئی والے، صرف دسمبر تک کا وقت مانگ رہے ہیں. اور عطا تارڑ نے آج کہا کہ جی یہ تو ہم سے این آر او مانگ رہے ہیں عمران خان کی رہائی کا. دیکھیے اب دونوں میرے لیے محترم ہیں، خواجہ صاحب بھی اور تارڑ صاحب بھی، مگر یہ بات تو دسمبر تک تو جو کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہے ان کا جو مقصد ہے اس کا، نون کا یا پیپلز پارٹی کا، وہ تو پھر اس مقصد کا تو پھر وہ ختم ہو جائے گا. مقصد کیا ہے سینٹر کامران صاحب؟ مقصد جو ہے نا وہ اپنی مرضی کے کچھ وہ اپائنٹمنٹس ہیں اور کیا ہے. تو اس میں جو وہ مقصد تو پھر ختم ہو جائے گا. تو وہ تو پھر نہ کرنے والی بات ہے نا کہ کوئی کہے کہ جی اس کے بعد جو کچھ بھی ہے یہ اکتوبر کا مہینہ جو ہے وہ اس میں ڈیسائسو ہے، اس میں جو کچھ ہونا ہے وہ اسی میں ہونا ہے. نہیں، مرضی کی کون سی اپوائنٹمنٹس کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو قاضی فائزہ کے حوالے سے کانسٹیٹیوشنل کورٹ اور جو باتیں چل رہی ہیں، جو گردش کر رہی ہیں اسلام آباد میں افواہیں، یہ درست ہیں؟ دیکھیے میں مطلب کسی پرسنالٹی، کسی شخص کے حوالے سے جو ہے نا میں اس کو وہ نہیں کرتا. میں ایک پرنسپل کے حوالے سے تو میں بات کرتا ہوں، مگر عام طور پہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کسی شخص کو ڈیل نہ کیا جائے. تو لیکن آپ نے کہا کہ اگر کوئی نیگیٹو رائے رکھتا ہے تو اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے؟ یہ جب میں نے عمران خان کا میں نے اپنے حوالے سے کہا، اور میں نے 2 باتیں کی ہیں. میں نے کہا کہ کوئی نیگیٹو رائے رکھتا ہے تو اس کو وہ نیگیٹو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ابھی مولانا کے بارے میں نیگیٹو رائے رکھتے ہیں؟ میں نے ساتھ دوسری بات بھی کی ہے نا کہ یہ مس رپورٹنگ بھی تو ہو سکتی ہے نا آج کے حالات میں، جب کیونکہ کئی دفعہ وہ آ چکے ہیں. یہ تمام میڈیا نے رپورٹ کیا ہے. ہمارے جو آپ اگر پنجوتا صاحب کی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں تو انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے فضل الرحمان صاحب کے کردار کے حوالے سے یہ کہا کہ ان کا کردار مثبت ہے اور وہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں، جو کہ ہمارے پارٹی کا موقف ہے. جو وہاں پہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہمارے جن وکیلوں کی آج ملاقات ہوئی ہے، تو دیکھیں ابھی اندر سے جو رپورٹنگ ہوتی ہے ہمیں نہیں پتا کہ وہ کتنے فلٹروں کے باہر نکلتی ہیں. بات وہی ہوتی ہے جو ہماری آپ صحافیوں پر تو عدم اعتماد نہ کریں نا، اس کا آپ لوگ خمیازہ بھی بھگتتے ہیں، لیکن آپ لوگ اس میں سے لرن کچھ نہیں کرتے. دیکھیں ابھی انتظار پنجوتا صاحب یا نہیں پنجوتا صاحب، علی محمد خان صاحب، چونکہ وہ جیل میں جا کے ٹرائل اٹینڈ کریں، وہ وکلا ہے، ہم تو الاؤڈ نہیں ہے. تو اگر آپ ان کی سٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں تو انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جمہوریت کے ساتھ سٹینڈ کیا ہے، یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو مولانا فضل الرحمان پہ اعتماد ہے بھرپور. جی دیکھیں نہ ہم تحریک انصاف ہماری اپنی پولیٹیکل ڈیسیجن میں ہم آزاد ہیں، اسی طرح جو یو آئی جو ہے وہ اپنے پولیٹیکل ڈیسیجن میں آزاد ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو مولانا پہ اعتماد ہے. جی دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو ابھی کا کردار رہا، اگر مولانا صاحب حکومت کا ساتھ دے دیتے تو وہ ترامیم جو رات کی تاریخ. آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے. میں صرف یہ پوچھ رہی ہوں کہ عمران خان کو مولانا پہ اعتماد ہے کہ نہیں ہے. جی دیکھیں آپ کہہ دیجئے کہ ہاں جی ہے. میں اگر آپ اسپیسیفک اس ایشو کے حوالے سے آپ کہہ رہی ہیں تو بالکل ان کا کردار مثبت ہے اور ہمیں اعتماد ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ جائیں گے اپنے اصولوں کے اوپر. اور اگر ایسا نہ ہوا، اگر جے یو آئی فے نے ووٹ دے دیا ترمیم کو، پھر اس اعتماد کا کیا ہوگا؟ جی دیکھیں میں نے تو آپ کو شروع میں کہہ دیا کہ جی وہ اپنے فیصلوں میں آزاد ہیں، وہ نہ ہمیں باؤنڈ ہے نہ ہم ان کو باؤنڈ ہے. لیکن ایک پوائنٹ کے اوپر جی اصل میں بنیادی جو یہ ترامیم ہے رات کی تاریکی میں لانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر اس میں کچھ غلط نہیں ہے تو پبلک کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آپ کے ساتھ مسودہ کیوں نہیں شیئر کر رہے؟ پارلیمان کے ساتھ کیوں نہیں کر رہے؟ ممبران کے ساتھ نہیں کر رہے؟ اپنے حکومتی ممبران کو نہیں پتہ بیچاروں کو کہ کیا ہے. ریپورٹڈلی نواز شریف تک کے پاس مسودہ نہیں ہے، جو کہ بڑا حیران کن لگتا ہے، امپاسبل لگتا ہے. 18ویں ترمیم جب آئی
तमाम की तमाम पॉलिटिकल जमातों ने उसके ऊपर बैठ के डिस्कशन की, उस पे इत्तेफाक राय आया। बाकायदा सबको ड्राफ्ट दिया गया इसी था। तरह एपीएस का जब वाकया हुआ, तमाम पॉलिटिकल जमातों को बुलाया गया, उस इशू के ऊपर इत्तेमाद में लिया गया। इसी तरह जी देखिए, जुडिशल रिफॉर्म हम भी चाहते हैं, ये नहीं कि हम जुडिशरी में रिफॉर्म्स नहीं चाहते, तहरीक इंसाफ भी जुडिशरी में रिफॉर्म जरूर चाहती है, लेकिन ऐसा नहीं ना कि ये जस्टिस कयूम या जो इनके मनपसंद जजेस रहे हैं या यही चाहते हैं। जी देखिए, इस मुल्क में मसला क्या है, इधर कोई भी पेंशन लेने के लिए तैयार नहीं, हर बंदा एक्सटेंशन के लिए बैठा हुआ है। कोई भी पेंशन लेने के लिए तैयार नहीं, एक्सटेंशन चाहिए हर बंदे को। तो अल्लाह का वास्ता है, जब आपका टेन्योर पूरा हो जाए तो इंसान की कुछ मोरल ग्राउंड, हमारी कौमी असेंबली के 5 साल पूरे होते, हमने तो कभी एक्सटेंशन नहीं मांगी, हम तो कहते हैं जी के इलेक्शन कराओ। लेकिन एक्सटेंशन की रिवायत भी आप लोगों ने डाली ना। हमने नहीं डाली, उससे पहले डली हुई है, उस पर अगर आप माजी में जाएंगे तो उस पर बड़ी डिटेल डिस्कशन हो सकती है। लेकिन बाकायदा कानून साजी करके रिवायत तो आपने डाली जी ना? देखिए, उससे पहले जितनी भी, अगर आप फौज के अंदर देखें, क्या ये पहली दफा एक्सटेंशन थी? कानून साजी करके बाकायदा रिवायत तो आपने डाली क्या ना? पहली दफा ये एक्सटेंशन थी? कानून साजी, एक्सटेंशन मिलती कानून रही, साजी लेकिन करके बाकायदा, लेकिन आप लोगों के पास एक जुडिशरी में moral नहीं ground मिली। नहीं बचता ना। जुडिशरी में कोई भी एक्सटेंशन नहीं हुई। अभी भी वो कह रहे हैं एक्सटेंशन तो नहीं है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का कयाम है, हुकूमत कह रही है। इनके 3 ऑप्शन ज़ीरो गौर है, जो ये मसौदा नहीं ला रहे, इनको खुद ये नहीं समझ आ रही कि हमें एक्सटेंशन देनी चाहिए, उम्र की हद बढ़ानी चाहिए या आईनी कोर्ट्स बढ़ाने चाहिए। जी देखिए, आप मुस्लिम लीग नून या इनके इत्तेहादी जो इस टाइम पाकिस्तान पीपल पार्टी या जितनी भी है, इन्होंने जो किया खुद ही उसमें फंस गए। ठीक, ये जरा सवाल करते हैं ना, अली गौहर बलोच साहब, ये बताइए आप लोग करना क्या चाह रहे हैं? मौलाना ने तो आज आपको कोरा साफ इनकार कर दिया एक बार फिर, और आपको एक तरह से लाल झंडी दिखा दी है कि जी आपका जो मिशन मनाओ मौलाना है वो नाकाम हो रहा है। तो मौलाना आपके नज़दीक उसूलों पर डटे हुए हैं या कोई डू मोर का मुतालबा तो नहीं है आपके साथ? नंबर 1। नंबर 2, कभी खबर आती है जो कच्चा मुसविदा है, कोई पक्का मुसविदा है, असल मुसविदा कहाँ है भाई? ड्राफ्ट कहाँ है? आप लोग शेयर क्यों नहीं कर पा रहे हैं? एंड सो मच सो कि नवाज शरीफ तक को ड्राफ्ट नहीं दिया गया था। ये तो बड़ी हैरानकुन, अनबिलीवेबल किस्म की बात लगती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अभी आप गुफ्तगू कर रही थी, मेरे दिन में कई बातें आ रही थी और मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था, और मुझे थोड़ी सी आज रूटीन से हट के ये थी कि फिर बंदे की जब दिमाग में ज़्यादा बातें और मेरे माइंड में एक तस्वीर घूम रही थी पूरी। जब मेरा भाई खटक साहब बातें कर रहा था तो मेरे ज़हन में वो नक्शा घूम रहा था कि किस तरह से मौलाना साहब के लोगों की पगड़ियाँ उछाली जा रही थी। मैं उस जगह का ऐनी शाहिद नहीं, मैं उस वाक़े का विक्टिम हूँ। मैंने उस वाक़े के अंदर धक्के खाए, मेरे सामने हमें मारा पीटा गया, चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। लॉजेस के अंदर से वो लोग जो कि मजहब के पैरोकार समझे जाते हैं, जिनका शुमार एक ख़ास मजहबी तबका से होता है, उनके घरों के लॉजेस के दरवाजे तोड़ के बापर्दा ख़वातीन की बेहुरमती की गई, उनकी पगड़ियाँ उछाल के उनको गिरफ्तार किया गया लॉजेस के अंदर से। उस वक्त ना किसी असद कैसर का ज़मीर जागा, ना किसी बानी पीटीआई का ज़मीर जागा और ना किसी और का जागा। वो हमला ज़रूर मौलाना साहब के लोगों पर था, लेकिन उस वक्त PMLN, नून लीग, सारे लोग, मुझे आज भी याद है कि ख्वाजा साद रफ़ीक का हाथ ज़ख्मी हो गया और वो लहू लुहान हो गए थे उस वाक़े के अंदर, और भी बहुत सारे लोगों को चोटें आई थी। तो गुजारिश करने का मकसद ये है कि कल तक हम जिधर जाते थे, मेरा ख्याल है कि आप मौलाना साहब की सियासत से इख्तलाफ कर सकते हैं, आप उनके तर्ज़ सियासत से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन जितनी बेहुदा और घटिया ज़बान ये लोग अपने सियासी मुखालफीन तो बहुत दूर की बात, जो इनके खिलाफ राय दे उसके बारे में बोलते हैं। लेकिन अली गौहर बलोच साहब, ये सारा बयानिया बनाने के बावजूद PTI और मौलाना के दरमियान आप लोग दरार डालने में कामयाब नहीं हो पा रहे। नहीं, बात दरार की नहीं है, बात असूल की है। देखिए, बात ये है, तो आपका मतलब है कि मौलाना असूल पे डट गए हैं? नहीं, बात ये है। अच्छा, मौलाना नहीं डटे उसूल पे? मैं अगर अर्ज कर लूं तो मैं आपके सारे सवालों का जवाब आ जाएगा मेरे जवाब के अंदर। देखिए, मैं ये गुजारिश कर रहा हूं कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मौलाना साहब JUI है, मेरे भाई बैठे हुए हैं इधर आपके प्रोग्राम में, उसके अलावा PTI है, पीपल्स पार्टी है, तमाम पार्टीज एक दूसरे के मद्दे मुकाबल कहीं ना कहीं इलेक्शन कॉन्टेस्ट करती हैं और अलग इलेक्शन मैनिफेस्टोज रखती हैं, अलग राय रखती हैं। हाँ, मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ कि मौलाना साहब की क़राबतदारी सियासी लिहाज से भी और ताल्लुक वास्ते के भी लिहाज से भी PMLN की क़यादत के साथ और पीपल्स पार्टी की क़यादत के साथ बहुत करीबी है।
और जाती तौर लेकिन अभी पर तक आप लोग नाकाम हो रहे हैं ना, अभी तक आप लोग नाकाम हो रहे हैं। यही वजह है कि फैसल वोडा की बज़बान आपको निकम्मा और नाअहल होने का ताना दिया गया। ये कहाँ से आया? वो वाडा साहब हमारे स्पोक्समैन नहीं है, ना स्पोक्स पर्सन है, वो उनका अपना एक तर्ज खिताबत है। मैं उनसे कई दफा इत्तेफाक नहीं करता। शाहिद खटक साहब पूछ रहे हैं कि किसके स्पोक्स पर्सन है, फिर ये बता दें। वो इनको पता है, मेरा ख्याल है। नहीं, शाहिद खटक साहब कह रहे हैं मुझे नहीं पता, मैं आपसे पूछ रहा हूं। जिनके बानी पीटीआई जब प्राइम मिनिस्टर थे वो हुआ करते थे, उनके आजकल ये हैं। देखें, गुजारिश ये है कि तो आपको वहां से ताना दिया गया है कि आप निकम्मे और नाअहल हैं कि एक तरमीम तक नहीं करवा पा रहे। मेरी बात तो मुकम्मल हो लेने देना जी। मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि मौलाना साहब को जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर होने चाहिए। ये हमारी जितनी भी हुकूमती पार्टीज हैं, पीपल्स पार्टी, PMLN, हमारी पार्टी, बाकी पार्टी जो है, और वज़ीर कानून, मौलाना ने तो आपका ड्राफ्ट ओवरऑल ही रिजेक्ट कर दिया ना आज। नहीं, देखें, अभी गुफ्तगू शनीद होगी, अभी कबल अज़ वक्त ये बातें नहीं की जा सकती। अभी कौन सा कोई लेजिस्लेशन आ गई है जिस पर रिजेक्ट कर दिया या पास कर दिया है, वो तो अभी बातें होंगी। हो सकता है कोई शिक्के हों जिन पे इत्तफाक हो जाए, कुछ शिक्के हों जिनमें तब्दीली करनी पड़े, तो वो तो चलती रहती है। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, ये जमहूरियत है, यही सियासत है कि सियासी पार्टी आपस में राब्ता करें, कोई इनकार करे, कोई इकरार करे, कोई तनकीद करे, लेकिन राब्ता कौन कर रही है? पॉलिटिकल पार्टी। सर, इस सारे में अवाम का क्या फायदा हो रहा है? सो मच सो कि ये पॉलिटिकल पार्टीज बेचारे, इनको ड्राफ्ट है नहीं पॉलिटिकल पार्टीज। एक छोटा, और ये शायद खटक साहब बार-बार ड्राफ्ट मांग रहे हैं, PTI बार-बार ड्राफ्ट मांग रही है, मौलाना भी ड्राफ्ट मांग रहे हैं आपसे। आ जाता हूं, जरा हौसला तो करें सर। क्विकली, मैंने सेंटर कामरान साहब की तरफ भी जाना है। आज असेंबली के अंदर किसी कर्नल का दफ्तर नहीं है, कर्नल लियाकत का, कि आप ब्रिगेडियर बैठे हुए हैं एक मिनट के अंदर 8 कवानीन पास हो जाए। एक मिनट, अली गौर साहब एक मिनट, अली गौर साहब एक मिनट। कौन से ब्रिगेडियर बैठे हैं? वहाँ आजकल पहले कर्नल थे, अभी ब्रिगेडियर बैठे होते हैं। कौन से ब्रिगेडियर? वहाँ पे असेंबली में होते हैं। नाम ले देना, नाम पूछ के बता दूंगा। नहीं, आप खुद असेंबली के मेंबर हैं, आपको नाम नहीं मालूम? मैं बता दूंगा। जब आप अगले प्रोग्राम में, एक मिनट अली गौर साहब एक मिनट, आप अगले प्रोग्राम में मेरे पास नाम लेके आएंगे कि कौन से ब्रिगेडियर हैं बैठे होते हैं कौमी असेंबली। अली गौर साहब एक मिनट, अली गौर साहब सिर्फ एक मिनट, अली गौर साहब एक मिनट, अली गौर साहब सिर्फ एक मिनट दे दें मुझे जी। तकरीरें काट रहे होते हैं उधर आजकल हमारी ब्रिगेडियर साहब जी, सामने बैठे होते हैं आप? नहीं, ऊपर बैठे होते हैं, जहाँ से टीवी नशर, जहाँ पर मीडिया गैलरी के ऊपर जो मीडिया की ट्रांसमिशन का इंतजाम होता है, तो कौन से ब्रिगेडियर होते हैं? उसका मैं नाम पूछ के बता दूंगा आपको। आप अगले प्रोग्राम में मुझे बता दीजिए। जरूर आऊंगा, या आप चाहें तो मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। टेक्स्ट कर दूंगा। फिर ये बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं तो देखिए ना, हम मौजूद है ना। अगर अली गौर साहब, अली गौर जो कर्नल का बता रहे तो मैं ब्रिगेडियर के भी बता दूंगा। कर्नल लियाकत वाली बात तो किसी से ढकी छुपी हुई नहीं। और ठीक है, नहीं, कर्नल लियाकत क्या, मैं ब्रिगेडियर अब्दुल्ला होगा, ब्रिगेडियर जवाद होगा, कोई तो होगा ना नाम उसका, वो मैं बता दूंगा। तराना होता था असेंबली के अंदर, उसके बाद पेपर सामने होता था और उधर हाथ खड़े हो जाते थे, मंजूर है, किसी को पता ही नहीं होता था कि मंजूर क्या हो रहा है। कौन सी? आज तो ये एक तरमीम डिस्कस हो रही है, इसकी शिक्के डिस्कस हो रही हैं, और उसका मुसद्दा लाने आएगा, असेंबली के अंदर आएगा, सबको मिलेगा। जब वक्त आएगा कानूनी तरीके के साथ होगा। 12 बजे तक हमें बिठाया रहता, आएगा, अब भी आएगा। तो मेरा भाई है नहीं, अगर 12 बजे तक नहीं आया तो पास तो नहीं हुआ ना, पेश तो जिस अली गौहर साहब आपके अपने MNAs कहते हैं कि जी हमें कई हफ्तों से रगमाल बना के इस्लामाबाद में बिठा के रखा हुआ था। लेकिन बहरहाल अगर PTI ने अपने दौर में कुछ गलत किया था, टू रॉन्ग टू नॉट मेक अ राइट, अगर उस वक्त कर्नल लियाकत या कोई भी और कौमी असम्बली को चलाया करता था और आज PTI का इल्ज़ाम है, और जिस तरह से आप तरीक़ाकार अडॉप्ट कर रहे हैं, ये भी मुनासिब नहीं है। जिस तरह से ये आपकी एक फेल्ड स्ट्रैटेजी, बल्कि एक ज़ीरो स्ट्रैटेजी है कि कंसल्टेशन के बगैर आप लोग इतनी बड़ी तरमीम लाने जा रहे हैं। मैं सेंटर कामरान साहब आपकी इजाजत से, नहीं, मैं यहाँ पर अली गौहर साहब मुझे ब्रेक लेने दें, अली गौहर साहब आपकी इजाजत से, और सेंटर नहीं बिल्कुल नहीं है, लाइव प्रोग्राम है, माजरत के साथ। सेंटर कामरान साहब आपकी इजाजत से भी एक ब्रेक, वापस आते हैं, सेंटर कामरान साहब से सवाल करते हैं। अली गौहर बलोच साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, शाहिद खटक साहब भी मौजूद हैं, स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मौजूद हैं सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब, अली गौहर बलोच साहब और शाहिद खटक साहब। सेंटर कामरान साहब, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो क्या इस वक्त तक, आज तक तो मौलाना ने ड्राफ्ट रिजेक्ट कर दिया, इस ड्राफ्ट में अगर चेंजेस होती हैं, कुछ नया प्रपोज होता है, तो ये पॉसिबिलिटी मौजूद है कि JUIF हुकूमत को वोट दे सके 26वीं तरमीम पर? मुझसे पूछे जी, सेंटर कामरान साहब आपसे सवाल है। हाँ, देखिए इस ड्राफ्ट पे जो कुछ दिया गया है, ये तो अब कहते हैं ना कि ड्राफ्ट था ही नहीं, तो ड्राफ्ट इनको मतलब बहुत सारे दोस्तों को ये पता नहीं है कि ड्राफ्ट था नहीं था, कितने ड्राफ्ट बने, 6 दफा तो जो है ना
اس میں ترمیم ہوتی رہی ہے. پھر جس پہ جو ہے نا وہ کیچ آؤٹ ہونا تھا یا وکٹ جو ہے نا کلین بولڈ ہونا تھا, پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ اس کو نکالتے رہے ہیں. آرٹیکل 8 سے شروع ہوئے ہیں اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ چیزیں اس میں سے کلازز جو ہے بیچ میں سے بل سے نکلتے گئے ہیں, غائب ہوتے گئے ہیں. یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ مختلف اس میں لوگوں کے پاس ڈرافٹ ہیں, تو وہ اس لیے مختلف ہیں. انیشل ڈرافٹ ایک تھا, پھر دوسرا بنا, اس میں سے کچھ چیزیں نکال دی, پھر تیسرا بنا. تو ابھی پتہ نہیں تیسرا ہے کہ چوتھا ہے کہ کون سے والے نمبر کا. کن کن شکوں پہ سینٹر کامران صاحب جے یو ایف اے کو ابھی بھی اعتراض ہے؟ آپ نے ایک جگہ فرمایا تھا کہ جی بڑی خوفناک اور خطرناک شقیں ہیں, تو وہ کون کون سے شقیں ہیں, اور خاص طور پہ ملٹری کوڈ؟ اس میں وہ شقیں جو ہے وہ بالکل جو ہے نا بہت ڈیمیجنگ ہیں, جو فنڈامنٹل رائٹس کو کرٹیل کرتی ہیں. وہ شقیں بہت خراب ہیں جو ہائی کورٹ کی جورسڈکشن کو کرٹیل کرتی ہیں. وہ شقیں خراب ہیں وہ جو ملٹری کورٹس کے لیے جو ہے نا وہ مدد فراہم کرتی ہیں. تو ملٹری کورٹس کے لیے جے یو ایف اے قطعاً نہیں مانے گی. دیکھیے ہم نے گھروں کو بھی جانا ہوتا ہے, ہم نے کل تاریخ کو جواب بھی دینا ہوتا ہے. کل اس بات کے اوپر جو ہے وہ سارے آنسریبل ہیں لوگوں کو. ہم سول رائٹس کی بات کرتے ہیں تو وہ پہلے تو یہ بتائیں نا کہ کیا ملٹری کورٹ کی اچانک جو ہے نا وہ اچانک فائن مارننگ, بلکہ فائن مارننگ بھی نہیں تھی, وہ فائن نائٹ تھی, بلکہ مڈ نائٹ تھی. تو وہ اس میں کیا ضرورت پیش آ گئی کہ جو ہے نا اگلی صبح میں آپ جو ہے نا اس کے اوپر آ کے تو یعنی کہ سینٹر کامران آپ کہہ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹ کے حوالے سے جے یو ایف اے کسی صورت نہیں مانے گی, اس کو شامل ہونا ہی نہیں چاہیے ترمیم میں؟ دیکھیے وہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک, عدالتوں کے اختیارات کرٹیل نہیں کرنے چاہیے, پرسن اسپیسیفک امینڈمنٹس نہیں ہونے چاہیے. ہم کو شخصیات اور آئینی عدالت کے قیام پر تو اس وقت تک جے یو ایف اے کو اعتراض نہیں ہے. آئینی عدالت, مگر اس کے ساتھ جو ہے آئینی عدالت کو سپریم کورٹ سے بالا ادارہ نہ بنائیے. پیرالل آپ اس کو کر سکتے ہیں چلے زیادہ سے زیادہ, مگر اس کی ایج بھی وہی ہونی چاہیے. اس کی ان کے ججوں کی جو ہے نا وہ تعیناتی کا طریقہ کار بھی وہی ہونا چاہیے. یہ بات جو ہے نا وہ ایون وکلا بھی کرتے ہیں, اور ایون سی او ڈی کا بھی وہ حصہ ہے کہ جس میں وہ کہتے ہیں کہ ایک آئینی عدالت ہوگی جس میں سارا آئینی کام چلا جائے گا. وہ اس کے لیے آرگومنٹ لوگوں کے پاس یہ ہے کہ سارا دن جو ہے نا یہ وہ جو کانسٹیٹیوشن ریلیٹڈ کیسز ہیں یا جو اس طرح سے پولیٹیکل کیسز ہیں وہ سنتے رہتے ہیں. 15 دن ایک کیس کی ہیئرنگ چلتی رہتی ہے, اور جو ریگولر کیس ہے اس کی باری نہیں آتی اور وہ ڈمپ ہوتے جاتے ہیں. جو لوگوں کے رائٹس کا مسئلہ ہے وہ تو اس میں یہ بات میں وزن یقیناً ہے, مگر ڈیبیٹیبل ہے. اس کے اوپر جو ہے نا وہ بالکل کہا ہے ہم نے کہ یہ ہو سکتا ہے, یہ ممکن ہے, مگر اس سب چیزوں کو عام عوام میں پبلک کرنا چاہیے. تو ان چیزوں کو سینٹر کامران صاحب ریکٹیفائی کر کے اگر کوئی نیا ڈرافٹ, کوئی نئی ترمیم کی صورت آپ کے سامنے پیش کر دی جاتی ہے جو آپ کو قابل قبول ہو, تو پھر جے یو ایف اے ووٹ دے دے گی؟ یو آئی نے یا مولانا صاحب نے کبھی اپنے دروازے بند نہیں کیے. وہ اپنے بدترین مخالف کے ساتھ بھی بیٹھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. وہ ان کے ساتھ بھی بیٹھ گئے ہیں جنہوں نے ان کے بارے میں بہت بری باتیں کی تھیں. عمران خان کے بارے میں کہہ رہے ہیں. وہ ان کے ساتھ بھی بیٹھ جاتے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی یہ سارا معاملہ جو ہے وہ چند منسٹریوں کا کھیل ہے, اور اس منسٹریوں پہ ڈو مور والی بات بھی بعض لوگ کرتے ہیں. تو ظاہر ہے کوئی ان کو فیڈ کرتا ہے نا, اس طرح کی باتیں کہنے کے لیے کرتا ہے دونوں طرف سے. وہ ایک اس کے اوپر ایک لطیفہ ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ جلدی فوراً اپنا فیصلہ کریے تاکہ ہم بھی اپنا فیصلہ کریں کہ آپ کی تعریف کرنی ہے کہ گالیاں دینی ہیں. تو یہ مطلب یہ ہمارا تو مطلب ہم ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ ایک فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, فیصلہ کرتے ہیں. ہم ڈائلاگ میں سب کے ساتھ انگیج ہوئے ہیں دونوں طرف فریقوں سے. ہم ایک پرنسپل سٹینڈ ہم نے لیا ہوا ہے, اور دونوں طرف سے جو ہے نا وہ ہمارے جو ہے نا وہ ایسی باتیں ہمارے بارے میں آتی ہیں, کبھی سوشل میڈیا پہ تو کبھی کوئی جو ہے نا الیکٹرانک میڈیا پہ کوئی ارشاد فرما دیتا ہے, کبھی کوئی پرنٹ میڈیا پہ کوئی ارشاد فرما دیتا ہے. تو یہ سارا کچھ موجود ہے. جہاں پر آپ نے اشارہ کیا سینٹر کامران صاحب, وہیں سے ذرا پوچھ لیتے ہیں کیوں شاہد خٹک صاحب وہ ایک بڑا ستم ظریف قسم کا جوک سنایا ہے, لطیفہ سنایا ہے کامران صاحب نے کہ جلدی فیصلہ کریں آپ تاکہ ہم بھی فیصلہ کریں, تعریف کرنے کی گالیاں دینی ہیں. جی دیکھیں سب سے جے یو ایف اے اگر ووٹ دیتی ہے تو آپ کے سوشل میڈیا کی طرف سے گالیاں تو نہیں پڑیں گی؟ جی دیکھیں ایک بات یہ کہ جتنی بھی پولیٹیکل جماعتیں ہوتی ہیں وہ وہی ڈیسیجنز کرتی ہیں جو عوام میں مقبول ہوں, جو عوام کا ایکسیپٹیبل ہوں. تو اس ٹائم پوری پاکستانی قوم جو ہے عمران خان و تحریک انصاف کے ساتھ ہے, اور ان ترامیم کے اوپر جس طرح ہمیں بحیثیت پارلیمنٹیرین یا رکن قومی اسمبلی ہمیں تحفظات ہے, اسی طرح ہر پاکستانی کو ان ترامیم کے اوپر اعتراض ہے. اور علی گوہر بھائی نے ایک بات کی کہ جی یہ کیا نہیں کہتے رہیں, تو مولانا صاحب
को जो लक़ब दिया गया, मैं उनकी याद दहानी के लिए ये ख्वाजा आसिफ साहब ने दिया था असेंबली के फ्लोर के ऊपर। इन्होंने बेनज़ीर भुट्टो के लिए जो जो लक़बात उनको मिले थे वो इन्हें नहीं दिए थे। इन्होंने जो ज़ुबान इस्तेमाल की है एक दूसरे के लिए, अगर आसिफ अली जरदारी को इन्होंने लाहौर, लाड़काना और कराची की सड़कों पे घसीटा हो तो हम भी मौलाना साहब के साथ दस्त गिरबान हो जाएंगे। क्या क्या नहीं कहते रहे इनको। मैं इनका जब इनका माजी याद दिलाऊं तो बेनज़ीर भुट्टो को ये पीली टैक्सी तक बोलते थे। ये मैं इसको हज़फ करवाऊंगी, ये कर ले, लाइव प्रोग्राम है, ये गैर मुनासिब ये कर ले। मैं नहीं कर रहा, मैं नहीं कह रहा था, ये इनकी लीडरशिप कह रही थी। लेकिन फिर भी उन अल्फाज को दोहराना नहीं चाहिए, बहुत ही गैर मुनासिब नवाज अल्फाज शरीफ है। खड़े होके तकरीर कर रहे थे स्टेज के ऊपर कि जी यहूदियों की एजेंट है, इसको यहूदियों ने भेजा है। तो इनको अपना माजी याद नहीं है कि पीपल पार्टी के बारे में, MQM के बारे में, जो आज इनके इत्तेहादी हैं, इनके साथ बैठे हुए हैं, एक दूसरे को गले मिल रहे हैं और हुकूमत एंजॉय कर रहे हैं, ये क्या क्या नहीं कहते रहे। बिलावल भुट्टो के बारे में इनकी लीडरशिप क्या क्या नहीं कहते रही। तो क्या इनको भी थोड़ी शर्म और हयाई इन चीजों के ऊपर। जी देखिए, मौलाना साहब के साथ हमारा कोई इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, मौलाना साहब के साथ कोई हमारा सियासी इत्तेहाद नहीं है। मौलाना साहब के वो भी अपोजिशन जमात है, हम भी अपोजिशन जमात है। तो अगर अपोजिशन किसी इशू के ऊपर इत्तेफाक पे आ रही है तो तकलीफ क्या है फिर किसी को। अली गौहर बलोच साहब, शाहिद खटक साहब पूछ रहे हैं कि तकलीफ क्या है फिर किसी भी जमात को। देखिए, बात ये है कि असल में इनकी तो बिल्कुल जिस तरह से कामरान मुर्जा साहब ने बात की है कि वो इंतजार में कर बैठे हुए हैं कि मतलब है कि गालियां देनी है या तारीफ करनी है। ठीक है, जो बातें खटक साहब ने की हैं, कुछ बातों की हद तक तो मैं इनकी बात से इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन इनको ये भी याद होगा कि जब मिसाके जमहूरियत हुआ था और उसके बाद काफ़ी चीज़ों के ऊपर उन पॉलिटिकल पार्टीज़ ने ये जो साबका अदवार में तलखियाँ रही उनको रियलाइज़ भी किया, उन पर एक दूसरे के साथ मादरत भी की, और उसके बाद भी सियासी पार्टी तो आज भी हम एक दूसरे के मद्दे मुकाबल पीपल्स पार्टी, JUI, ये तमाम पार्टी को सियासी इत्तेहाद में तो शामिल नहीं होती इंतखाबी इत्तेहाद में, लेकिन अब वो हालात नहीं है और उन चीज़ों के ऊपर एक दूसरे से मादरत की गई। सबसे पहले तो मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि इनके जो बानी हैं PTI के, वो सबसे पहले तो मौलाना साहब से माफ़ी मांगे और मादरत करें कि जिन अल्फाज के साथ वो पुकारते रहे, जिस बेहूदगी और जो वो वाक़यात लॉजिस के अंदर हुए थे उस पर असद कैसर और वो लोग भी का माफी तो मांगे ना। सॉरी, मुझे इंटरजेक्ट करना है, आपकी माजरत आपसे करूंगी, कता कलामी की। लाइव प्रोग्राम है तो ब्रेक का वक्त हो गया, लेकिन ब्रेक से वापस आते हैं तो अली गौहर साहब आपका ही जवाब कंटिन्यू करेंगे। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी अली गौहर बलोच साहब, आपका जवाब पेंडिंग था सर। बात ये है कि आपको याद होगा कि परवेज इलाही के बारे में ये कहा जाता था कि ये पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, और आज वही जो जिसको डाकू का खिताब दिया जाता था आज वही सदर है इनकी पार्टी का पंजाब का। तो मैं समझता हूँ कि ये जो इतना तौहीन अमेज रवैया है अपने सियासी मुखालफिन के साथ, आप खुद बताएं, जो लोग सहाफत में जो जर्नलिस्ट तनकीद करते हैं वो लिफाफा सहाफ़ी हैं, और जो तारीफ करते हैं वो बल्ले भी बल्ले, चाहे वो लिफाफा लेके तारीफ करें या जिस तरह भी करें। मैं बाई एंड लार्ज एक बात कर रहा हूँ, तो ये रवैये तो इंतहाई गैर मुनासिब है। इसी तरह से आप देख लें कि जलसे के दौरान जिस तरह से इन्होंने गुफ्तगू की, जहाँ तक आइनी शिकायत, देखे आइन में पार्लिमान का काम कानून साजी है और उसके लिए आपकी बात बिल्कुल ठीक है। हमने हुकूमती पार्टी के तमाम इत्तेहादियों को काफ़ी हद तक एतमाद में लिया और अभी उन चीज़ों के ऊपर काफ़ी चीज़ें थी जो वजाहत तलब भी थी, लेकिन जाहिर है कि जो पार्टीज अपोजिशन के अंदर बैठी हुई हैं उनके साथ उस तरह से मुशावरत नहीं हुई जिस तरह से कि बाकायदा ख़ास तौर पर जो मौलाना साहब के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उस पर तो नवाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि उनके साथ प्रॉपर मुशावरत करें और उजलत में ये काम ना किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि वो किया जाएगा और इंशाअल्लाह ताला मौलाना साहब की मुशावरत के साथ जो है वो इस मामले को आगे बढ़ाया जाएगा, और हमें तो PTI के भी मुशावरत में शामिल करने से कोई इनकार नहीं है। और ये भी, लेकिन ये तो सिर्फ मुखालफत बराए मुखालफत में करते हैं ना, इन्होंने तो चाहे, लेकिन साथ ही आप लोग इल्जाम भी लगा देते हैं ना, साथ आप, हाँ यही तो इल्जाम लगा देते हैं आपके, जी वो NRO मांग रहे हैं तो वो बैठेंगे क्या आपके साथ? देखे ना, खान साहब की रिहाई का आईनी तरमीम के साथ क्या ताल्लुक है?
اور آپ خود دیکھیں وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل تھا, اس کے اوپر بھی اسٹے آرڈر ہوا, حالانکہ وہ جو چیف جسٹس کے اختیارات تھے وہ تو تقسیم کیے گئے تھے, کمیٹیوں کو دیا گئے تھے, اس پر بھی انہوں نے مخالفت کی. ابھی بھی پی ٹی آئی چلی گئی ہے, آپ کی اس ترمیم کے آنے سے پہلے ہی چلی گئی ہے, اور دیگر وکلا بھی چلے گئے ہیں. یہاں سے ہی دیکھ لیں کہ ان کی قانون سازی میں کس حد تک یہ سنجیدہ ہے. یہ اس حد تک کی سنجیدہ ہے جس طرح سے کہ یہ کنٹینر پہ اور سٹیج پہ کھڑے ہو کر ریاست کے بارے میں زبان استعمال کرتے ہیں, اپنے سیاسی مخالفین کے بارے میں زبان استعمال کرتے ہیں, اپنے صحافیوں کے بارے میں زبان استعمال کرتے ہیں. ان کی سنجیدگی تو ادھر سے ظاہر ہو جاتی ہے, اور ان کو ہمیشہ یہی باور کرایا جاتا ہے کہ آپ ایک سیاسی پارٹی کی طرف دوبارہ مطلب ہے کہ وہ ایک کوشش کریں کہ آپ ایک سیاسی پارٹی بن جائیں, آپ وہ گروہ اور جتھا نہ بنے جو ہر وقت ملک اور ریاست کے اوپر حملہ آور رہتا ہے. چلیے, اور وہ زبان استعمال نہ کریں جو کہ سیاسی, مجھے خٹک صاحب سے اس کا جواب لینے دیں. شاید خٹک صاحب 2-3 چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں. ایک تو وہ بار بار الزام لگا رہے ہیں کہ جی آپ ترمیم کے بدلے میں عمران خان کی رہائی NRO آپ لوگ مانگ رہے ہیں, نمبر 1. نمبر 2 وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو جو سپریم کورٹ چلے گئے ہیں پی ٹی آئی, تو آپ قانون سازی ہونے سے روکنا چاہتے ہیں. اور تیسرا سوال آپ سے یہ ہے, لاہور کا جلسہ کر پائیں گے آپ لوگ؟ جی دیکھیے, پہلی بات یہ کہ انہوں نے جو بات کی کہ پرویز الہی صاحب کے حوالے سے, تو زرداری کو مسٹر 20% یا مسٹر 10% کا لقب بھی انہوں نے دیا تھا. تو اگر ان چیزیں کہتے ہیں ہم نے سی او ٹی میں معذرت کر لی تھی نا, بس ٹھیک ہے, کہا تھا, میں بتا رہا ہوں, باقی انہوں نے جو معذرت کی وہ ان کا اپنا کام ہے. نمبر 2, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی قانون سازی ہم روک رہے ہیں. جی دیکھیں, اگر انلیگل قانون سازی ہوگی قومی اسمبلی سے تو پھر ہم اس کو نہیں روکیں گے. جب قانون سازی کیا آپ کے نزدیک پارلیمان سپریم نہیں ہے؟ سپریم صحیح, لیکن مسودہ ہے کہ در پاس کیا کرا رہے ہیں. سوال وہی ہے کہ یہ کیا کرا. علی گور سے آپ پوچھ لیں, اس کو خود پتہ ہے کہ کیا ترمیم میں ہے کیا. کل کو ہم پاکستان کو کسی کو گروی کر دے پارلیمان کی کس ترمیم کے ذریعے. جی دیکھیں, مسودہ آئے گا, اسٹڈی کریں گے, اس کے بعد پتہ چلے گا کہ اگر 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بھی تو یہی تھا کہ آپ لوگ بند لفافے میں کابینہ سے کچھ بھی اپروو کروا رہے ہیں, خدا نخواستہ کچھ نہیں. یہی جو آرگیومنٹ آپ کا ہے, یہی جو آرگیومنٹ آپ کا ہے, نقصان کیا ہوا ہے. میں خود بیٹھا ہوا تھا, اٹارنی جنرل نے اسلام ہائی کورٹ میں القادر ٹرسٹ میں کمنٹ جمع کرائے کہ انٹرسٹ کی وجہ سے پیسے بڑھ گئے ہیں, کم نہیں ہوئے ہیں. ایک طرف لوٹ کے لے گئے تھے, ادھر اپارٹمنٹس لیے گئے, دوسری طرف باہر سے پیسے حکومت پاکستان کا ہے نا. جی دیکھیں, سپریم انٹرسٹ کی ریٹ سے بڑا ہو چاہے جس بھی شرح سے بڑا بڑا ہو, کس کا ہے؟ کیا سپریم کورٹ پاکستان کا نہیں ہے؟ یہ کوئی پاکستان کا نہیں ہے سپریم کورٹ. نمبر اور آپ نے علی گور صاحب کے بارے میں نہیں بولا. بلوچ صاحب, خٹک صاحب کا یہ آبجیکشن ویلڈ ہے کہ وہ آپ کے وقت پہ نہیں بولے, تو ان کو بھی ذرا سن لیجیے. اچھا, اور رہی بات جلسے کے حوالے سے, جی دیکھیں, تحریک انصاف ایک پولیٹیکل جماعت ہے. ہم 27-28 سال سے اس ملک میں پالیٹکس کر رہے ہیں. آپ نے ہمارے ایک جلسے آپ نے بھی کور کیا. ہم نے تقریباً 800-900 سے زائد بڑے بڑے جلسے کیے, چھوٹے نہیں, جو عمران خان صاحب کے لیول یا ہمارے پارٹی کی لیڈرشپ کے لیول نہیں کیے ہیں. کسی بھی جلسے میں ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا. یہاں پہ 126 دن کا دھرنا رہا اسلام آباد میں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی لان میں کوئی بیٹھ گیا, کپڑے لٹکا دیے, لیکن کوئی پرانا نہ جائیں. سنجانی جلسے میں کیا ہوا ابھی, کیا ہوا جو تقاریر وہاں سے کی گئی؟ جی دیکھیں, آپ تقاریر تو اس سے پہلے بھی کی گئی, تو پھر میں ماضی میں جاؤں گا. پھر آپ کہتے ہیں کہ پچھلے باتیں کرتے. تقریر خواجہ آصف کی اسمبلی کی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں. مریم نواز کے جلسے میں نہیں نعرے لگ رہے تھے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے ورزی ہے. نہیں ہوتی نا جی کہ اگر انہوں نے غلط کیا, پیپلز پارٹی نے غلط کیا, تو ہم بھی کریں گے. پھر وہی پیمانہ رکھے نا سب کے لیے. اگر ہم تقریر کرتے, ہمارے اوپر غداری کے مقدمات, مریم نواز کے جلسے میں یہ جو دہشت گردی اس کے پیچھے وردی کے نعرے لگے, کیا لگا اس کے اوپر غداری کا مقدمہ؟ خواجہ آصف نے اسمبلی کے فلور کے اوپر پاک فوج کے لیے کیا نہیں کہا. نواز شریف کیا کہہ رہا تھا لندن سے بیٹھ کے, آپ اس کی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں. جی دیکھیں, پیمانہ سب کے لیے پر ایک ہونا چاہیے. ہمارے اوپر غداری کا مقدمات, ان کو جی کچھ بھی نہیں. کیونکہ اسی کو بنیاد بنا کے درخواست گئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں کہ آپ کو جلسہ پورے پنجاب میں کہیں نہ کرنے دیا. جی دیکھیں, ایک پولیٹیکل جماعت کو جب آپ جلسہ نہیں کرنے دیں گے تو ہم کیا آرام سے بیٹھ جائیں گے؟ کیا ہم پولیٹیکل جماعت نہیں ہے؟ کیا یہ ہمارا, جی دیکھیں, فنڈامنٹل رائٹس ہے ہمارا. پولیٹیکل جماعت جلسہ نہیں کرے گی. ہاں, اگر اس میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو, اس میں وہ پر امن نہ ہو, ہم رسپانسیبل ہوں گے. میں آن دا ریکارڈ آپ کے شو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے لاہور کا جلسہ جو ہوگا اس میں فیملیز آئیں گی, اس میں بچے آئیں گے. لیکن اجازت نہیں ملے گی نا اگر آپ کو, تو پھر کیا کریں گے؟ کریں گے, جلسہ کریں گے. ہاں کریں گے. قانون توڑیں گے؟ کیوں اجازت توڑیں گے؟ کیا مطلب؟
अगर आपको कानून इजाजत नहीं देता, क्यों अगर क्यों नहीं आपको देगा, मतलब किस बुनियाद के ऊपर नहीं देगा? सर हुकूमत का प्रेरोगेटिव है ना, इंतजामिया का प्रेरोगेटिव है अच्छा, ना। हम इधर जब इनका धरना था, हम इनको इधर खाने ऑफर कर रहे थे कि जी बैठे, जब इनके मार्च थे, इमरान खान साहब ने कहा मैं खाना भी भिजवाता हूँ और जो जिस चीज की कमी हो आप बैठ जाएं सिर्फ। हम तो इनको ये ऑफर कर रहे थे। हमारे दौरे हुकूमत में इन्होंने जलसे नहीं किए, क्या हमने कभी क्रैक डाउन किया इनके ऊपर? JUIF यहाँ पर मार्च लेके आई थी तो उस वक्त किधर बैठे थे वो? इस्लामाबाद भी नहीं थे वो। उस वक्त इंतजामिया ने ऑर्डर्स जारी कर दिए थे कि कितने दिन बैठे कोई थे? खाना प्रोवाइड नहीं होगा, कोई जी आसपास देखे, रहने की जगहें प्रोवाइड नहीं होंगी। जी देखे, करना तो दिया था ना, बैठे हुए थे ना। इधर उन्होंने धरना दिया ना 10-11 दिन, 10-11 दिन धरना दिया। मुझे बताएं कि पुलिस या इंतजामिया की तरफ से कोई तशद्दुद किया गया उनके सेनेटर ऊपर? कामरान साहब, योर लास्ट कमेंट प्लीज सर। बात तो बड़ी सिंपल सी है। अमेंडमेंट्स असेंबली का इख्तियार भी है, अमेंडमेंट्स होती भी हैं। अमेंडमेंट्स कराना जो है या उसको बिल टेबल करना जो है वो ट्रेजरी का हक भी है, मगर ये इस तरह से नहीं है जिस तरह से किया गया था। उसको टेबल करें, पहले तो अपनी कैबिनेट से मंजूर और कराएं। क्या आप इसको सपोर्ट करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तें चली गई हैं, PTI भी इस कानून साजी जो कि अभी हुई नहीं है? मैं ये समझता हूँ कि वो जैसे ये एक जख थी, वो दूसरी जख वो मारी गई है जो सुप्रीम कोर्ट में। मेरा बड़ा एहतराम है, उसमें जुबैरी साहब जो है वो प्रेसिडेंट रहे हैं सुप्रीम कोर्ट बार के, मेरे दोस्त भी हैं, और बाकी सारे भी, शफकत चौहान भी मेरा दोस्त है, बहुत सारे तकरीबन सारे ही दोस्त हैं। मगर ये जख्म, क्या पार्लियामान को कानून साजी से रोकने के लिए कोई पिटीशन फाइल कर सकती है और सुप्रीम कोर्ट इस पे आर्डर कोई पास कर दे, तो उस सुप्रीम कोर्ट का क्या जो है ना इमेज रह जाएगा? पता नहीं, दोस्त सोचते नहीं है, दोस्त इस हद तक पाकिस्तान हो जाता है। प्रोसीजर बिल को रोका जा चुका है ना, स्टे ऑर्डर उस पे दिया जा चुका है। गलत हुआ था, वो गलत हुआ था। पार्लियामान के इस हक के ऊपर जो है ना वो उस पे कब वो किया था, तो इसीलिए तो फिर आज जजों के बारे में ग्रुपिंग के हवाले से और बाकी दूसरे हवालों से आज यही है, वरना तो उनको किसी जज की तरफ तो कोई उंगली उठाने की जरूरत नहीं करता। ठीक, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच आपके ज़बरदस्त वैल्यूएबल इनपुट के लिए। अली गौहर बलोच साहब, शाहिद खटक साहब, आपके भी ज़बरदस्त आर्ग्यूमेंट्स का बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।